बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको नाफरमान औलाद को फर्माबरदार बनाने के लिए एक सूरत बताएंगे कि वो किस तरह पढ़नी है। इसी तरह एक बहुत ही कामयाब वजीफ़ा बताएंगे जिस वजीफ़े को अगर आपने 100% यकीन के साथ कर लिया तो आपकी औलाद आपकी फर्माबरदार बन जाएगी। मोहतरम नाजरीन, दुश्मन से ज़्यादा उस इंसान से बचना जो तुमसे हसद करता हो। अगर तुमसे कोई मसला एक ही सफ़े पर वाज़ेह नहीं हो पा रहा तो समझ जाओ कि तुम इस मसले को समझ नहीं पाए। जब आप दूसरों के सामने वजाहत करने लगते हो तो समझ लेना कि तुम हार चुके हो। अगर कोई ज़िंदगी में आपका मजाक बनाने लगे तो फिर तुम पे फ़र्ज़ बन जाता है कि तुम उनको कामयाब होकर दिखाओ। ज़िंदगी में ख़ुद को इतना काबिल लाजमी बनाओ कि जब तुम बोलने लगो तो लोग लिखने पे मजबूर हो जाएं। ख़ुद एतमादी वो दलील है कि दुनिया आपको बताती है कि आप कितने काबिल हैं। खुशी और सेहत के लिए अपनी जिस्मानी, रूहानी और ज़ाहरी ज़रूरियात पर भी तवज्जो लाजमी दिया करें। ज़िंदगी में एक बात हमेशा याद रखें कि अपना ख्याल इतना लाजमी रखा करें कि ज़िंदगी अच्छी गुजर सके। हमेशा अपनी आवाज़ की बजाय अपने दलाइल को मजबूत और बुलंद रखा करो कि बादल गरजने से फूल नहीं उगते बल्कि बरसने से उगते हैं। जो इंसान हर नसीहत से घबरा जाए तो समझ जाएं कि वो कभी भी खुद को ठीक नहीं कर सकता। तुम्हारा दोस्त वही है कि वो तुम्हें उस वक़्त भी पसंद करता है जब तुम कुछ भी नहीं होते। इंसान की सोच अगर मनफी हो तो हर मौका मुश्किल नज़र आता है और अगर सोच अच्छी हो तो हर मुश्किल का हल नज़र आने लगता है। किसी की मुश्किल में उसके सब्र का इम्तिहान नहीं लेना चाहिए कि ऐसे लोग अक्सर पछताते हुए नज़र आते हैं। जब कोई तुम्हारी नज़रों में तुम्हारी किसी ज़रूरत को समझ नहीं सकता तो उससे कुछ मांग कर खुद को शर्मिंदा मत करो। दुनिया में अक्सर कामयाब इंसान की शादी नाकाम हो जाती है क्योंकि वो बीवी को वक़्त देने की बजाय काम को पहले तरजीह देने लगते हैं। इंसान की जब शादी हो जाए तो उसकी एक ही ख्वाहिश होती है कि अल्लाह उसको नेक और फर्माबरदार औलाद अता करे, क्योंकि हर दूसरे इंसान के यही ख्वाब होते हैं कि उसकी ज़िंदगी बहुत अच्छी और सुकून वाली हो। उसकी खुशियाँ यही औलाद बनती हैं, क्योंकि औलाद कोई भी हो, फिर बेटा हो या बेटी, वो पूरे घर की रौनक बनते हैं। और यही औलाद जब जवान हो जाए तो उनकी एक ही ख्वाहिश रहती है कि कैसे भी करके हमारी औलाद कामयाब हो जाए और कभी ज़माने की बुराइयों का शिकार मत हो। क्योंकि माँ बाप खुद अगर गुर्बत और तंगी में ज़िंदगी गुजार दें तो उनको कोई गम नहीं होता, मगर उनकी औलाद अगर नाकाम हो जाए तो उनको बहुत दुख होता है कि उनकी सारी मेहनत बेकार हो चुकी है। क्योंकि उनकी औलाद जब उनके सामने नाकामी की तरफ जाने लग जाए तो वो इस कदर टूट जाते हैं कि वो सारी ज़िंदगी संभल नहीं सकते। अगर आपका जवान बेटा किसी मुश्किल में घिरा हुआ है और घर में अब अपनी नाकामी की वजह से बार बार गुस्सा करने लगा है तो उस पर कभी किसी किस्म का दबाव मत डालें, बल्कि घर में सूरह इखलास को हर वक्त पढ़ते रहें। और जब भी बेटे से कोई बात करने लगें तो उसके सामने एक बार लाजमी पढ़कर उसे बख्श दें। फिर देखें अल्लाह पाक उसकी ज़िंदगी को कैसे बदल देगा, वो कामयाबी की जानिब जाने लग जाएगा। औलाद की इस्लाह के लिए एक वजीफ़ा भी सुन लीजिए। ये याद रखना, अगर तो वाक़ियतन औलाद गलती पर है, नाफरमान और सरकश है और आपने 100% यकीन के साथ ये वजीफ़ा कर लिया तो ये हो ही नहीं सकता कि औलाद की इस्लाह न हो। तो सुन लीजिए कि वालिदैन तहज्जुद के वक़्त 2 रकात सलातुल हाजत पढ़कर अल्लाह ताला से सिद्क़े दिल से औलाद के इताअत और फर्माबरदारी की दुआ करें। नीज़ रोज़ाना फजर और असर के बाद अव्वल व आखिर 11 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ने के बाद अस्लिह ली फ़ी ज़ुर्रियती का विर्द करके दुआ करें। अगर आपने 100% यकीन से वजीफ़ा किया तो इंशाअल्लाह आपका काम हो जाएगा। सलातुल हाजत का तरीका ये है, हदीस में है कि जिस शख्स को अल्लाह ताला से कोई ख़ास हाजत
یا کسی بندے سے کوئی خاص کام پیش آ جائے تو اس کو چاہیے کہ خوب اچھی طرح وضو کرے، پھر 2 رکعت اپنی حاجت کی نیت سے نماز حاجت پڑھے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام بھیجے، یعنی درود شریف پڑھے۔ اس کے بعد یہ دعا کرے، لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، الحمد للہ رب العالمین، اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والعصمت من کل ذنب والغنیمت من کل بر والسلامت من کل اثم، لا تدع لی ذنبا الا غفرتا ولا ہما الا فرجتا ولا حاجتا ہی لک رضا الا قضیتہا یا ارحم الراحمین۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، اپنے جوان بیٹے کو زندگی میں 2 چیزوں کی لالچ مت پڑنے دیں۔ ایک دولت یعنی روپے پیسے کی لالچ مت پڑنے دیں، کیونکہ یہ لالچ انسان کے رشتے بھی ختم کر دیتی ہے اور انسان اپنوں کو بھی چھوڑ جاتا ہے۔ دوسرا، اس کو زندگی میں جھوٹ بولنے کی لالچ مت پڑنے دیں۔ وہ جب کبھی جھوٹ کا سہارا لینے لگے تو اس پہ غصہ مت کریں، بلکہ پیار اور عزت سے سمجھائیں، کیونکہ یہی 2 چیزیں انسان کے اندر غصہ پیدا کرنے کی وجہ بنتی ہیں، اور انسان ہر وقت بلا وجہ غصہ کرنے لگتا ہے۔ ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ کسی ملک میں ایک بادشاہ اپنی رعایا پر ظلم کر کے بہت سارا خزانہ جمع کر لیا، اسے شہر سے باہر ایک جنگل کی غار میں چھپا دیا کرتا تھا۔ اس غار کے دروازے کی 2 ہی چابیاں تھیں، ایک بادشاہ کے پاس اور دوسرے اس کے وزیر کے پاس۔ ان کے سوا کسی کو بھی اس غار کا علم نہیں تھا۔ ایک دن صبح کے وقت بادشاہ خزانہ دیکھنے کے لیے غار کی طرف گیا اور دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ خزانے میں ہیرے جواہرات، چاول اور گندم کے انبار کی طرح بکھرے پڑے تھے۔ بادشاہ اس خزانے کو دیکھ کر بہت خوش ہوا، لیکن اندر آتے وقت وہ غار کا دروازہ بند کرنا بھول گیا تھا۔ اسی وقت وزیر کا گزر اس غار کی طرف سے ہوا۔ وزیر نے جب خزانے کا دروازہ کھلا دیکھا تو حیران رہ گیا۔ وہ سمجھا کہ غلطی سے دروازہ کھلا رہ گیا۔ اسی خیال کے تحت اس نے دروازہ باہر سے بند کر دیا اور محل میں پہنچ کر یہ بات بھول گیا۔ جب بادشاہ ہیرے جواہرات کا معائنہ کرنے کے بعد فارغ ہوا تو واپسی کا سوچا، لیکن جب وہ دروازے کی طرف پہنچا تو دیکھا کہ وہ بند تھا۔ بادشاہ نے دروازے کو خوب زور زور سے پیٹنا شروع کر دیا اور ساتھ ساتھ چلاتا بھی رہا، لیکن اس ویران جنگل میں اس کی آواز سننے والا کوئی نہ تھا۔ اس نے دنیا کو پیغام دینے کے لیے زمین پر یہ لکھا اور مر گیا کہ دولت کسی کو زندگی نہیں دے سکتی۔ وزیر بادشاہ کی لکھی ہوئی تحریر پڑھ کر سکتے میں آ گیا۔ وہ بادشاہ کا تجربہ محسوس کر چکا تھا۔ اس نے تہیہ کیا کہ آئندہ زندگی میں وہ دولت کی بجائے انسانوں سے پیار کرے گا، کسی کو تکلیف نہیں دے گا۔ اپنی زندگی میں یہی نصیحت اپنی اولاد کو بھی کریں کہ دولت ہر جگہ کام نہیں آتی اور نہ ہی اللہ کے عذاب کو دور کر سکتی ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کے عذاب کو خود سے دور کرنا ہے تو اسی دولت کو اس کے لوگوں پہ خرچ کرو، دوسروں کی مدد کر کے دیکھو، یہی دولت تمہارے لیے جنت کو بھی خرید سکتی ہے اور تمہیں دنیا اور آخرت میں کامیاب بنا دیتی ہے۔